हुसूल बरकत के लिए एक बार और दुरूद शरीफ पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व हबीबिना व शफीइना व करीमिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। सलातु व सलामुन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मुअज़्ज़ज़ सामीईन अहले सुन्नत, आज इंशाअल्लाह तालीम के हवाले से और कुरान की अजमत के हवाले से और उसकी तिलावत के हवाले से चंद बातें आपके सामने पेश करूंगा। उम्मीद है कि आप मेरी बातों को समाअत भी करेंगे और इंशाअल्लाह अमल भी करेंगे इंशाअल्लाह। मुअज़्ज़ज़ सामीईन, अल्लाह करीम कुरान करीम में इरशाद फरमाता है, ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह, वो किताब कि जिसमें कोई शक नहीं, कोई डाउट नहीं, कोई शुबह नहीं। हजरात, अगर आप किताबें पढ़ने का शौक रखते होंगे और कुतुबीनी का जज्बा आपके पास मौजूद है, तो आप इस नतीजे पर पहुंचे होंगे कि आप जब भी कोई किताब उठाते हैं तो अक्सर उस किताब का मुसन्निफ या मुअल्लिफ या मुरत्तिब, राइटर्स शुरू ही में लिख देते हैं कि हमने अपनी इल्मी हैसियत के मुताबिक किताब को लिख दिया है। अगर कहीं गलती नजर आए, कहीं कमी नजर आए, कहीं खामी नजर आए, तो हमें उस गलती के बारे में हमसे राब्ता कर लेना, हमें आगाह कर देना, ताकि जब अगला एडिशन छपे तो वो गलती फिर दोबारा से उसमें ना छप सके, बल्कि उसकी इस्लाह कर ली जाए। तो दुनिया की सारी किताबों का यही हाल है, अक्सर किताबों का यही हाल है, कहीं शुरू में, कहीं आखिर में, कहीं बीच में इस बात को लिख ही दिया जाता है कि हमने अपने इल्म के मुताबिक किताब लिख दी है। अगर कहीं गलती नजर आए तो इस्लाह कर देना, हमें आगाह कर देना, हमें बता देना, ताकि उसकी इस्लाह हो सके। हजरात, तो दुनिया की सारी किताबों का यही हाल है। किताबों की इस भीड़ में वो तन्हा कुरान ही है कि जैसे ही खोलो शुरू ही में लिखा हुआ है, ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह, वो किताब के जिसमें कोई शक ही नहीं, कोई डाउट ही नहीं, कोई शुबह ही नहीं। हजरात, कुरान जैसी खोलो शुरू में ही आपको मिलेगा, इसमें कोई शक नहीं। आप लोगों को कोई शक हो तो मत बोलिए, और शक नहीं हो तो बोलिए सुभान अल्लाह। कुरान में कोई शक नहीं है। अरे भाई, हम कह रहे हैं कुरान में कोई शक नहीं है, लेकिन कुरान में तो लोगों को कल भी शक था, आज भी शक है, कल भी शक होगा। अगर कुरान में शक न होता तो ये सारी दुनिया कुरान न पढ़ती, यकीनन पढ़ती। कल भी शक था, आज भी शक है, कल भी रहेगा, मगर ये शक उनकी अपनी जिहालत की वजह से है। क्योंकि कुरान में कोई शक नहीं, उसकी वजह यह है कि कुरान के पास ऐसी दलीलें, ऐसी कवी और मजबूत और ठोस दलीलें मौजूद हैं कि अगर अक्लमंद इंसाफ पसंद इंसान अगर उन दलीलों में गौर करेगा तो इस नतीजे पर पहुंचेगा कि किताब कुरान अल्लाह ही की किताब है और ये हक है, इसकी हक्कानियत में कोई शक नहीं। अगर इंसाफ पसंद आदमी, अक्लमंद आदमी गौर करेगा तो इस नतीजे पर पहुंचेगा ये अल्लाह की किताब है, इसमें कोई शक ही नहीं। हजरत गिरामी, अगर किसी को शक है तो बस वो ऐसी है जैसे कि अगर कोई नाबीना, कोई शख्स ऐसा हो जिसकी बिनाई चली गई हो, वो बिनाई से महरूम हो गया हो, अगर वो नाबीना शख्स कहे कि मुझे सूरज दिखाई नहीं देता, आप कहें कि धूप हो रही है, वो कहे मुझे तो दिखाई नहीं देता, तो कमी सूरज की नहीं है, कमी उस आंख में है जो देख नहीं पा रही है, नक्श उस आंख में है। तो जिस तरह से किसी अंधे के इनकार से सूरज के वजूद पर कोई फर्क नहीं पड़ता, इसी तरह से किसी गधे के इनकार से कुरान की अज़मत पर कोई फर्क नहीं पड़ता। नारे तकबीर, नारे रिसालत, अज़मत मुस्तफा कॉन्फ्रेंस।
مسلک اعلیٰ حضرت ایک شور برپا کر کے رکھا ہے کہ قرآن جہاد کی طرف لے جاتا ہے، قرآن میں ایسا ہے، قرآن میں ویسا ہے۔ حضرات گرامی، ابھی چند سال پہلے لکھنؤ کے ایک آدمی کو اس کا دماغ جو ہے چل گیا تھا، وہ سپریم کورٹ پہنچا اور کہا قرآن سے 26 آیتیں نکال دی جائیں۔ کتنی؟ 26 آیتیں۔ معلوم ہوگا آپ کو، وہ لکھنؤ کا وہ پگلا گیا تھا سپریم کورٹ کہ قرآن سے 26 آیتیں نکال دی جائیں۔ ریٹ داخل کی، سپریم کورٹ نے 50,000 کا ڈنڈ اس کو دیا، جرمانہ بھرنا پڑے گا 50,000 کا۔ ایسی بکواس سننے کے لیے ہمارے پاس کوئی وقت نہیں ہے۔ تو یہ اس طرح کی ذہنیت صرف آج کی پیداوار نہیں ہے۔ 70 کی دہائی میں بنگال کی سرزمین پر ایک شخص تھا جس کا نام تھا چندومل چوپڑا۔ جب اس کا کھوپڑا خراب ہوا تو اس نے بنگال کی ہائی کورٹ میں ریٹ داخل کی کہ قرآن کی 26 آیتوں کو نکال دیا جائے، یہ جہاد کی ترغیب دیتی ہے۔ حضرات، بنگال کے مسلمان پریشان ہو گئے، کیا کیا جائے؟ دھرنا دیا جائے، احتجاج کیا جائے؟ جب مسلمانوں کی بے چینی بنگال کی اس وقت کی حکومت نے دیکھی تو مسلمانوں سے کہا آپ کو اس سلسلے میں پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، مسلمانوں کی طرف سے اس مقدمے کو بنگال کی ہائی کورٹ میں ہم لڑیں گے۔ اور جو مقدمہ مسلمانوں کو لڑنا چاہیے تھا، بنگال کی اس وقت کی حکومت نے مسلمانوں کی طرف سے اس مقدمے کو لڑا اور نتیجہ یہ نکلا کہ وہاں سے اس کی ریٹ کو خارج کیا گیا اور قرآن کی 26 آیتوں کو ایک نقطہ بدلنے کی بھی کسی میں ترم ہمت نہ ہو سکی۔ اور میں تو کہتا ہوں سپریم کورٹ سے جو بھی فیصلے ہوتے ہیں ہر بھارتی اس کو مانتا ہے، مگر سن لے دنیا، کسی جج کو بھی یہ پاور نہیں ہے کہ قرآن کے کسی نقطے کو بھی مٹا دے۔ اللہ کی کتاب کو کوئی بندہ کیسے مٹا سکتا ہے؟ یہ کسی کو پاور ہی نہیں ہے۔ اس لیے اگر کسی کے ذہن میں یہ بات گردش کر رہی ہے کہ قرآن سے 26 آیتیں نکال دی جائیں گی، تو اللہ کی قسم لے کر کے کہتا ہوں قیامت آ جائے گی، قرآن کا نہ کوئی ایک رکوع مٹا سکتا ہے، نہ کوئی زبر مٹا سکتا ہے، نہ کوئی زیر مٹا سکتا ہے، نہ کوئی نقطہ مٹا سکتا ہے، اللہ کی قسم۔ بلکہ ہم تو بہت دنوں سے کہہ رہے ہیں اگر یہی بات ہے تو اٹھا کر کے ساری کتابوں کو سمندر میں ڈال دیا جائے اور 100 سال تک بھارت کی پریسوں پر پابندی لگا دی جائے کہ کسی بھی کتاب کو نہیں چھاپا جائے گا، کوئی کتاب بھی نہیں چھپے گی۔ اور 100 سال کے بعد جب ساری کتابوں کا نام لے کر کے آواز دی جائے گی تو کوئی کتاب نہیں آئے گی، لیکن 100 سال کے بعد جب قرآن کو آواز دیا جائے گا تو میری قوم کے یہی چھوٹے چھوٹے بچے اپنے سینے میں قرآن کو لے کر کے حاضر ہوں گے۔ ہے قول محمد، قول خدا، فرمان نہ بدلا جائے گا، بدلے گا زمانہ لاکھ مگر قرآن نہ بدلا جائے گا۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، سبحان اللہ سبحان اللہ، زندہ باد۔ کیا کہنے حضرت، ماشاءاللہ۔ معزز سامعین اہل سنت، آپ میری بات کو سمجھنے کی کوشش کریں اور ایک بات آپ سے اور عرض کر دوں کہ اس ملک کے اندر ہر دھرم کی اکثریت قرآن کی عزت کرتی ہے۔ توجہ سے، اس ملک کے اندر ہر دھرم کی اکثریت قرآن کی عزت کرتے ہیں۔ جا کر کے پنجاب میں دیکھو، آج بھی بہت سارے پرانے سکھ حضرات کو قرآن کریم پڑھنا آتا ہے اور وہ جانتے ہیں قرآن پڑھنا۔ اگر آپ کو اس کے بارے میں معلوم کرنا ہو تو آپ مسجد چلے جائیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا نماز مغرب کے بعد، نماز فجر کے بعد یا مختلف موقع پر نمازوں کے بعد دوسری قوموں کی عورتیں بھی اپنے بچوں کو لے کر کے حاضر ہوتی ہیں۔ ان کا یقین ہے کہ اگر مسلمان کچھ پڑھ کر کے دم کر دے گا تو ہمارے بچے کو شفا ملے گی۔ آپ لوگ توجہ سے نہیں سن رہے، آپ لوگ تھوڑا توجہ فرمائیں،
तवज्जो से सुने, जब आप सुनेंगे अच्छे से तब हम सुनाएंगे। अब आप लापरवाही करेंगे तो फिर हमारा दिल कैसे लगेगा सुनाने में। तो हिंदुस्तान की हर कौम की अक्सरियत कुरान की इज्जत करती है। हमारी मस्जिदों के दरवाजों के बाहर न जाने कितनी कौमों की औरतें और कितने धर्म की मानने वाली औरतें अपने छोटे छोटे बच्चों को लेकर के हाजिर होती हैं और वो नमाजियों से कहती हैं कि हमारे बच्चों पर फूंक डाल दीजिए, क्योंकि उसको यकीन है कि मेरे बच्चे पर अगर कोई ईमान वाला कुछ पढ़ करके दम कर देगा तो अल्लाह उस तिलावत की बरकत से मेरे बच्चों को शिफा देगा। इसलिए आप इस ज़हनियत में मत उलझिए कि लोग हमारे कुरान की तौहीन कर रहे हैं, लोग कुरान से नफरत करते हैं। जी नहीं, हर धर्म की अक्सरियत कुरान की इज्जत करती है और करना भी चाहिए। तो मैं ये कह रहा था कि कुरान को न कल, कुरान में न शक की गुंजाइश कल थी, न आज है, न कभी होगी। और दुनिया में किसी इंसान को ये पावर है ही नहीं कि कुरान का कोई जबर भी मिटा सके, कोई ज़ेर भी मिटा सके। अरे आज की बात करते हैं, आज से सदियों साल पहले बगदाद की धरती पर एक शख्स था, हलाकू खान जिसका नाम था। हलाकू खान ने बगदाद शरीफ की सरजमीन पर ऐलान कर दिया था अपने दौरे हुकूमत में कि जिसके घर में कुरान का नुस्खा है वो खुशी से ला करके हमारे पास जमा कर दे। अगर वो खुशी से ला करके नहीं देता तो हमारे कारिंदे उसके घर में जाएंगे और जिल्लत के साथ उससे कुरान के नुस्खे वसूले जाएंगे। नतीजा ये हुआ कि लाखों कुरान करीम को इकट्ठा करके उसमें आग लगाई गई। 3 लाख से जायद मुसलमानों का कत्लेआम हुआ और बगदाद की दरिया दज्जला पानी के बजाय उसमें खून बह रहा था। कई रोज तक रंगीन होकर के, खून से रंगीन होकर के बहती रही बगदाद की दरिया दज्जला। तो मेरे अजीज, 3 लाख से ज़ायद मुसलमानों का कत्लेआम हुआ और लाखों नुस्खों को, कुरान के नुस्खों को इकट्ठा करके उसकी राख उस दरिया में बहा दी गई थी। और उसके बाद हलाकू खान कह रहा था, अब मैं देखता हूं कि कौन बगदाद में कुरान की बात करेगा, अब मैं देखता हूं कि कौन शरीयत की बात करेगा, अब मैं देखता हूं यहां कौन इस्लाम और कुरान की बात करेगा। अभी वो बकवास कर ही रहा था कि उन्हीं शहीदों की लाशों में एक छोटा सा जख्मी बच्चा उठता है और वो उठ करके कुरान करीम की तिलावत करने लगता है और कहता है, हलाकू तो कागजों से तो कुरान मिटा सकता है लेकिन हमारे दिलों से कुरान कैसे मिटाए। हाय हाय हाय, नारे तकबीर, नारे रिसालत, अज़मते मुस्तफा कॉन्फ्रेंस, मसलके आला हजरत, जश्ने दस्तार बंदी, हजरत अल्लामा मुफ्ती तबरेज आलम साहिब किबला। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। मगर पढ़ रहा है मुसलमान कुरान, घरों में रखा हुआ है, जुज़दान में। वो तो एहसान है हमारी माँ बहनों का जो कुरान की तिलावत करती है, वरना भाई साहब को तो फुर्सत भी नहीं है। और हमारे जज्बात का आलम यह है कि कुरान पर कभी यहां हमला होता है, कभी वहां। और अभी चंद साल पहले तो लहर आ गई थी कि कहीं कुरान को रूस में जलाया जा रहा है, कहीं फ्रांस में जलाया जा रहा है, कहीं हॉलैंड में जलाया जा रहा है। दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में कुरान को नजर आतिश किया जा रहा था। नजर आतिश करने की वजह ये नहीं थी कि कुरान माज़अल्लाह झूठा है, बल्कि हम इस नतीजे पर पहुंचे हैं कि उन लोगों के पास कुरान का कोई जवाब था ही नहीं। वो शिकस्त खुर्दा है, कुरान का मुकाबला करने की उन ताकतों में हिम्मत नहीं है, इसलिए जन भूल करके वो कुरान के नुस्खों को जला देते हैं। अल्लाह ना करे कि इस तरह की हरकत हमारे हिंदुस्तान में कभी हो, हमारे मुल्क में कभी हो। लेकिन अगर कभी इस तरह की हरकत किसी ने कर भी दी तो आपको खुदा का वास्ता देकर के कहता हूं कि आपको जज्बाती नहीं होना है,
अक्सर ये होता है कि जब जब कुरान पर हमला हुआ तो ये मुसलमान चले आते हैं, चलिए हजरत साहब धरना देंगे, एहतिजाज करेंगे, चलिए सड़कों पर उतरेंगे। बात कुरान की है, तहफ्फुज़ कुरान के लिए हम अपनी जान का नजराना पेश करने से पीछे नहीं हटेंगे। यह हमारे आज के नौजवान का जज्बा होता है। मगर मैं अपनी कौम से कहना चाहता हूं, मेरे अजीजों, कुरान आपकी जान लेने के लिए नहीं आया है, बल्कि कुरान इंसान की जान बचाने के लिए आया है। कुरान जान लेने वाली किताब नहीं है, कुरान बचाने वाली किताब है। लेकिन मैं आपसे यह कहना चाहूंगा, अपने उलमा के मशवरे के बगैर, अपने बुजुर्गों के मशवरे के बगैर कभी धरना ना देना, एहतिजाज ना करना, सड़कों पर न उतरना। इसलिए कि हम देख रहे हैं, हम अपना ही हक मांगने के लिए सड़कों पर उतरते हैं, नतीजा ये होता है कि हमारे ही सिरों पर गोलियां दागी जाती हैं और हमारे ही बच्चों को जेल की सलाखों के पीछे डाला जाता है। इसलिए धरना नहीं देना है अपने उलमा के मशवरे के बगैर। हजरात, अगर कोई कुरान का एक मुखालिफ खड़ा होता है, इसका तौड़ ये है कि अगर एक नुस्खा जलाया जाता है तो उसके बदले में 100 कुरान पढ़ने वाले तैयार कर दीजिए। यही है आरज़ू, तालीम कुरान आम हो जाए, हर एक परचम से ऊंचा परचम इस्लाम हो जाए। लेकिन मैं अपनी कौम से पूछना चाहता हूं, एक कुरान के लिए जान देने का जज्बा रखने वालों, एक कुरान के तहफ्फुज़ के लिए जान देने वालों, मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि आप कुरान के लिए जान देने के लिए तो तैयार हैं, लेकिन कुरान पढ़ने के लिए तैयार क्यों नहीं है? क्या बात है, क्या बात है। इसी मजमे में तवज्जो चाहूंगा, बस हमको इसी तरह का खामोशी वाला माहौल चाहिए। नारो हंगामों की हमें जरूरत नहीं है, ना बहुत ज्यादा आपसे दाद की वसूली चाहता हूं। अगर कोई बात अच्छी लगे तो शुक्र इलाही बजा लाने के लिए तस्बीह व तहलील किया करें, सुभान अल्लाह माशाअल्लाह क्या करें। लेकिन मुझे अपनी हौसला अफजाई के लिए आपसे बहुत ज्यादा दाद नहीं चाहिए। हजरात, मैं आपसे ये पूछना चाह रहा हूं कि हम कुरान के, आप मुझे बताइए, अगर कुरान को आपकी जान की जरूरत पड़े तो कुरान की तहफ्फुज़ हिफाजत के लिए क्या आप जान दे सकते हैं? आप मेरी बात नहीं समझ रहे। अगर कुरान के तहफ्फुज़ के लिए अपनी जानों की जरूरत पड़े तो आप कुरान के तहफ्फुज़ के लिए अपनी जान दे सकते हैं? दे सकते हैं। यकीनन हमारी कौम का नाबालिग बच्चा भी कहेगा कि तहफ्फुज़ कुरान के लिए जान हाजिर है। अगर कुरान को जानी जरूरत पेश आई तो सबसे पहले तबरेज आलम कादरी की कुरान, तबरेज आलम कादरी की जान तहफ्फुज़ कुरान के लिए हाजिर है। लेकिन मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि आप कुरान के लिए जान तो देने के लिए तैयार हैं, लेकिन कुरान पढ़ने के लिए तैयार क्यों नहीं है? इसी मजमे में अगर मैं ईमानदारी से पूछूं कि कितने लोगों को कुरान आता है, कई जगह मैंने हाथ उठवाए और एक जगह तो तकरीबन 2-3 हजार का मजमा होगा। मैंने हाथ उठवाए, इतने कम उठे कि मुझे शर्मिंदगी हुई और मैंने उस दिन से छोड़ दिया। मैं हाथ नहीं उठवाता कि कितने लोगों को कुरान पढ़ना आता, इस बात पर हाथ नहीं उठवाता। मगर मेरा ख्याल यह है कि मजमे में 30% लोग वो होंगे जो कहेंगे हाँ हजरत साहब हमें कुरान पढ़ना आता, और 30% वो होंगे जो कहेंगे हाँ हजरत साहब हमें बिल्कुल नहीं आता, और 40% वो होंगे कि अगर उनसे कहा जाए कि भाई साहब कुरान आता है तो वो कहेंगे हजरत साहब आता तो है लेकिन कच्चा कच्चा। बोलो, यानी जिंदगी पक गई मगर कुछ कच्चा रह गया तो कुरान, दांत निकल करके गिर गए मगर कुछ कच्चा रह गया तो कुरान, बाल कालों से सफेद हो गए मगर कुछ कच्चा रह गया तो कुरान, लाखों रुपयों की शादी कर ली मगर कुछ कच्चा रह गया तो कुरान, करोड़ों की बिल्डिंगें बना ली, प्रॉपर्टी खरीद ली मगर कुछ कच्चा रह गया तो कुरान। अगर 70
80 साल की जिंदगी में कुरान न पढ़ना सीख सके तो पूछना चाहता हूं किस बात के मुसलमान हैं आप? क्या सीखा है जिंदगी में हमने? बताइए मुझे आप। अगर 70-80 साल की जिंदगी में हम कुरान न पढ़ना सीख सके तो किस बात के मुसलमान हैं हम और आप? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जिस घर में सुबह सुबह कुरान की तिलावत होती है, सुबह ही को उस घर में अल्लाह की रहमत के फरिश्ते तशरीफ लाया करते हैं और वो घर अपने रहने वालों के लिए कुशादा हो जाता है और उस घर में बरकतों का नुज़ूल होता है। और जिस घर में सुबह सुबह कुरान की तिलावत नहीं होती, अज़ाब के फरिश्ते उस घर में आया करते हैं और वो घर अपने रहने वालों के लिए तंग हो जाता है। सुनिए मेरी बात, आज हमने देखा है लाखों लाख रुपए की बिल्डिंगें बनी हुई हैं, संगे मरमर लगे हुए हैं, एक दरवाजे के बजाय एक ही कमरे में 4-4, 5-5 दरवाजे लगे हैं। आला क्वालिटी का पत्थर है, आला क्वालिटी के मटेरियल से मकान तैयार किया गया। 2-4 करोड़ का मकान है, 10-5 लाख 50 लाख 1 करोड़ का मकान है और रहने वाले भी बड़े मालवर हैं, बड़े मालदार हैं, बड़े अच्छे कारोबारी हैं, मगर उस घर में सुकून नहीं, सुकून नहीं। कहां से आएगा कुरान, कहां से आएगा सुकून? जब रात के 1-1, 2-2 बजे तक घरों में सीरियल देखे जाएंगे, कहां से आएगा सुकून? जब एक ही घर में दूसरे सगे भाई की गीबत और बुराई होगी, कहां से आएगा उस घर में सुकून? जिस घर में आदमी अपनी बहन बेटियों के सामने चड्डी और नेकर पहनकर घूमेगा, कहां से आएगा उस घर में सुकून? आप शिकायत करते हैं मुझसे, कर क्या रहे हैं? कर क्या रहे हैं? बेटियों के साथ, बहनों के साथ मिलकर के 12-12 बजे तक टीवियां देखी जाएंगी। कहां से तुम्हारे घरों में बरकतों का नुज़ूल होगा? कहां से रहमतों का नुज़ूल होगा? कहां से वो घर अपने रहने वालों के लिए सुकून वाला होगा? वल्लाह सुम्मा वल्लाह नहीं हो सकता। हजरत गिरामी, तो मैं ये अर्ज कर रहा हूं, अगर 70 साल की जिंदगी में आप कुरान न पढ़ना सीख सके तो किस बात के मुसलमान हैं आप? और हजरात, मुझे इस बात का यकीन है, बड़ा यकीन है कि मजमे में अक्सरियत वो होगी कि जिन्हें कुरान पढ़ना नहीं आता है, मगर इस बात का भी 100% यकीन है कि इस मजमे में कोई बच्चा भी ऐसा नहीं होगा जिसे सूरे इखलास याद न हो, कुल हुवल्लाह शरीफ याद न हो। छोटा सा बच्चा भी होगा तो कुल हुवल्लाह याद होगी, मेरी छोटी सी बेटी भी होगी तो कुल हुवल्लाह ये शरीफ याद होगा, वो सूरे मुबारक याद होगी। क्या है कुरान की सूरे? कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। तर्जुमा सुन लीजिए, कुल ए हबीब आप कह दो, हुवल्लाहु अहद अल्लाह एक है, अल्लाहु समद अल्लाह बेनियाज है, लम यलिद वलम यूलद न वो किसी से पैदा न उससे कोई पैदा, वलम यकुल लहू कुफुवन अहद और अल्लाह के बराबर कोई नहीं, अल्लाह के मिसल कोई नहीं, अल्लाह के मुकाबिल कोई नहीं। कुरान की ये छोटी सी सूरह है, मगर इसकी तिलावत का सवाब तो देखो। एक बार मेरे नबी तशरीफ फरमा है और साथ में हजरत अबू हुरैरा भी है। अब ये तिर्मिज़ी शरीफ की हदीस है, हजरत अबू हुरैरा है और मेरे नबी की जात तशरीफ फरमा है। अब एक सहाबी खड़े होते हैं और नबी के सामने पढ़ते हैं, कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। जब मेरे नबी ने सुना तो फरमाया, वाजबत वाजबत वाजबत, वाजिब हो गई, वाजिब हो गई, वाजिब हो गई। तो हजरत अबू हुरैरा वहीं खड़े थे, अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह मा वाजबत, या रसूल अल्लाह क्या वाजिब हो गई? नबी ने फरमाया, जिसने कुल हुवल्लाह पढ़ा उसके लिए जन्नत वाजिब हो गई। बहुत अच्छा। ये है कुल हुवल्लाह शरीफ की तिलावत का सवाब कि अगर सिद्क दिल से हुसूल सवाब की नियत से पढ़ लिया जाए
تو जन्नत वाजिब हो जाती है। कहो सुभान। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इसके रावी हजरत अब्दुल्लाह इब्न मसूद हैं, फरमाते हैं जिसने कुरान पढ़ा, कुरान का एक हर्फ पढ़ा, मन क़रा हरफन मिन किताबिल्लाह फलहू बिही हसना वल हसनतु बिअश्रि अमसालिहा ला अक़ूलु अलिफ लाम मीम हरफुन अलिफुन हरफुन वलामुन हरफुन वमीमुन हरफुन। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जिसने कुरान का एक हर्फ पढ़ा तो अल्लाह एक हर्फ पढ़ने में उसके बदले में एक नेकी अता फरमाएगा और वो एक नेकी 10 नेकियों के बराबर होगी। उसके बाद मेरे नबी फरमाते हैं मैं ये नहीं कहता कि अलिफ लाम मीम एक हर्फ है, बल्कि अलिफ एक हर्फ है, लाम एक हर्फ है, मीम एक हर्फ है। तो कोई सिर्फ अलिफ लाम मीम पढ़े तो अल्लाह उसके 30 गुनाहों को माफ फरमाता है और उसे 30 नेकियां अता फरमाता है। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। अरे बोलिए भाई, कहाँ गए लहराने वाले लोग? कहाँ चले गए? अभी बहुत देर पहले लहरा रहे। समझने भाई, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, एक मौके पर मेरे नबी ने इरशाद फरमाया, ए लोगों, जिस तरह से लोहे को जंग लग जाती है, ये देखिए जंग लग चुकी है, ऐसे ही आपके घरों में लोहे के दरवाजे होंगे, खिड़कियां होंगी, पानी लगा, जंग लगी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जिस तरह से लोहे को पानी से जंग लग जाती है, इसी तरह से इन दिलों को भी जंग लग जाती है। ये दिल भी मैले हो जाते हैं, ये दिल भी गंदे हो जाते हैं। सहाबा किराम ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, दिलों की गंदगी कैसे साफ होगी? दिलों का जंग कैसे साफ होगा? दिलों का मैल कैसे साफ होगा? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अगर दिलों की गंदगी को दूर करना चाहते हो, दिलों का मैल खत्म करना चाहते हो, दिलों को रोशन करना चाहते हो, तो कसरत के साथ मौत को याद किया करो और कुरान करीम की तिलावत किया करो। कसरत के साथ मौत को याद करने का मतलब, शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी लिखते हैं कि कसरत के साथ मौत को याद करने का मतलब यह है कि जिन बातों का अल्लाह ने हुक्म दिया है उन पर अमल करो और जिन बातों से बचने का हुक्म दिया है उनसे बचो। अच्छे अमल ना करना और जबान से मौत मौत करते रहना, शेख साहब फरमाते हैं, ये तो दिल की सख्ती का सबब होता है। तो ज्यादा से ज्यादा मौत को याद करें और कुरान करीम की तिलावत करें। ये कुरान करीम की तिलावत और कसरत के साथ मौत को याद करना, ये दिलों के जंग को खत्म करता है, दिलों के मैल को खत्म करता है। क्या बात है। एक जमाना वो था कि लोगों के कपड़े गंदे होते थे, दिल बड़े रोशन और उजले होते थे। आज के इंसान का लिबास तो बड़ा उजला है, मगर दिलों में नफरतें भरी हुई है, दिलों में हसद भरा हुआ है, दिलों में घमंड भरा हुआ है, दिलों में तकब्बुर भरा हुआ है। ए लोगों, लिबास से ज्यादा रूहानियत की पाकीज़गी की तरफ ध्यान दो। दिलों को पाक करने की कोशिश करो, सीनों को पाक करने की कोशिश करो, दिल को कीने से पाक रखो। अदब और एहतराम के साथ खड़े हो जाएं और आज हमारे मेहमान खुसूसी तशरीफ ला रहे हैं, जोरदार तरीके से हजरत का इस्तकबाल। हजरात सभी लोग अपनी अपनी जगह पर इंतहाई अदब और एहतराम के साथ खड़े हो जाएं। आप रूहे अहले सुन्नत हुजूर पीर तरीक़त रहबरे वाहिद शरीयत मुहाफ़िज़ मसलक आला हज़रत सैयदी सरकार सुहैल मिल्लत की आमद आमद है। सारे लोग मोहब्बत के साथ इस्तकबाल करें। नारे तकबीर और बुलंद आवाज से जवाब दें, नारे तकबीर, नारे रिसालत, अज़मत मुस्तफा कॉन्फ्रेंस, मसलके आला हजरत, आमद हुजूर सुहैल मिल्लत, फैज़ाने बिलग्राम शरीफ,
जानशीन सरकार ताहिर मिल्लत वाहिदी दूल्हा आमद हुजूर सुहेल मिल्लत हुजूर साहिबे सज्जादा यादगार सरकार ताहिर मिल्लत जानशीन सरकार ताहिर मिल्लत मसलके आला हजरत नारे तकबीर नारे रिसालत। हज़रात मैं आप सबको बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ। जितने भी लोग इधर उधर हैं मैं उन सबसे गुजारिश कर रहा हूँ कि जितना करीब आपको जगह मिले, शहजादे रसूल की आमद है, औलादे अली की आमद है, जानशीने बादशाह बिलग्राम शरीफ की आमद है। आप मोहब्बत के साथ हुजूर सुहेल मिल्लत के नूरानी चेहरे की जियारत करें और अपनी नेकियों में इजाफा करें। देखते देखते तस्वीर बदल जाएगी, ख्वाब की ताबीर बदल जाएगी। आ गए हैं यहाँ सरकार सुहेल मिल्लत, आज इस गांव की तकदीर बदल जाएगी। मोहब्बत के साथ बैठ जाएं, हजरत की जियारत करें और मुफ्ती साहब किबला का खिताब समाअत करें। तशरीफ रखें। आप हजरत सुकून से बैठ जाएं। बाद में मत कहना सुबह को कि जलसे से फायदा क्या है। जब आप सुनेंगे नहीं और लापरवाही करेंगे तो फिर फायदा वाकई नहीं होगा। मैं कह रहा हूं अल्लाह रब्बुल इज्जत असर पैदा फरमाएगा इंशाअल्लाह। आज मौजा केवलपुर जिला बहराइच शरीफ के तमाम मुसलमानों के लिए और इस पूरे इलाके के मुसलमानान अहले सुन्नत के लिए ये लम्हे निहायत खुशियों भरे हैं कि आज हमारे दरमियान एक ऐसी शख्सियत तशरीफ फरमा है कि जिसकी रगों में फातिह खैबर का खून दौड़ रहा है। सुभान अल्लाह। ऐसा सैयद क्या कहने, जिसकी सियादत की मैं कसम उठा सकता हूं। वो बिलग्राम जो आला हजरत का मरकज़ अकीदत रहा, वो बिलग्राम जहां से फैजान मारहरा शरीफ पहुंचा और वहां से फैजान बरेली शरीफ पहुंचा, वो बिलग्राम कि जहां मीर अब्दुल वाहिद जैसी अजीम और मर्तबा शख्सियत आराम फरमा है। बड़े से बड़े आलिम औलियाल्लाह अखबास अख्ताब उस सरजमीन पर तशरीफ रखते हैं। उसी सरजमीन की मरकजी तर्जुमानी के लिए आज हमारे दरमियान मजहरे तजल्लियात वाहिदी, मस्दरे बरकत तय्यबी, पीर तरीक़त, रहबरे राह शरीयत, सैयदी आकाई व मावाई व मलजाई, पीर तरीक़त हुजूर अशाह अल्लामा अलहाज सैयद औलादे रसूल उर्फ हुजूर सुहेल में साहब किबला दामत बरकातुहुल आलिया सज्जादा नशी आस्ताने आलिया वाहिदिया तय्यबिया बिलग्राम शरीफ व सरबराह आला दारुल उलूम वाहिदिया तय्यबिया बिलग्राम शरीफ पूरी शान सरपरस्ती के साथ हमारे दरमियान तशरीफ रखते हैं। अल्लाह का शुक्र बजा लाते हुए आप तमाम हजरात मचल करके बोले सुभान अल्लाह। पूरा मजमा शुक्र इलाही बजा लाए और कहे अल्हम्दुलिल्लाह। अरे थोड़ा गुटखा खाने वालों बोल दो भाई, कल खा लेना। कहिए सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह। ए भाई सब बैठ जाओ आप लोग, वरना घर चले जाओ। देखो ठंडी बहुत हो रही है, हम नहीं चाहते कि किसी को तकलीफ हो। आप आए हो बैठो, खाली वक्त नहीं गुजारते। माशाल्लाह ये हमारे कमेटी के नौजवान अब्दुल कुद्दूस भाई से मुलाकात हुई और माशाल्लाह इसराइल भाई उनसे भी मुलाकात हुई। ये सब लोग जहां भी हैं फौरन तशरीफ लाए, हजरत के चेहरे की ज़ियारत करें। और माशाल्लाह आप सबके लिए ये भी खुशी की बात है कि जिस जमीन पर आज हजरत के कदम पड़े हैं और हम तमाम लोग हाजिर हैं, अल्हम्दुलिल्लाह ये मदरसे की अपनी जमीन है। अल्हम्दुलिल्लाह। और मैं केवलपुर के मुसलमानों से यकीनन मुझे बहुत मिलकर के बहुत खुशी हुई कि यहाँ के लोग एक अच्छा और शानदार मदरसा चलाते हैं।
अल्हम्दुलिल्लाह मदरसे से 3 हुफ्फाज़ कुरान इस साल भी फारिग हो रहे हैं। आज का ये जलसा उन्हीं हुफ्फाज़ कुरान की दस्तारबंदी के मौके पर अल्हम्दुलिल्लाह सजाया गया है। तो शुरू की जाए, बात बढ़ाई जाए आगे। इसराइल भाई अब बैठो भाई सब लोग, हाँ बैठ जाइए। पढ़े दुरूद शरीफ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सलातु व सलाम अलैका या रसूल अल्लाह। और आप सबको आज अल्हम्दुलिल्लाह आप हजरात में से जो कोई किसी से मुरीद नहीं है, मैं आपसे ये गुजारिश करता हूं कि मौत जिंदगी का कोई भरोसा नहीं, मौका बहुत अच्छा है। 40 मुसलमानों में अल्लाह का एक वली मौजूद होता है। आले रसूल हम सब की सरपरस्ती करने के लिए तशरीफ फरमा है। जो किसी से मुरीद ना हो वो आज हुजूर पीर तरीक़त से, हुजूर सुहेल मिल्लत से मुरीद हो जाए। हजरत के हाथों में हाथ दे करके गुलामी गौसे आजम का पट्टा अपने गले में डाल ले। खाली हाथ वापस आए थे, भरे खाली हाथ आए थे, भरे हाथ वापस जाइए। और जो हमारी माँ बहनें किसी से मुरीद नहीं है, उनसे भी गुजारिश है कि हजरत जब कलमात पढ़ाएंगे, आपको कुछ कहलवाएंगे, तो मर्दों के साथ साथ आपको भी कहना होगा और आप हजरत की मुरीदा हो जाएंगी। जो हजरत किसी से मुरीद नहीं है वो आज मुरीद हो जाएंगे। और हजरत जब आपको मुरीद करेंगे तो आपसे ये भी वादा लेंगे कि कहो मैं झूठ नहीं बोलूंगा, कहो कि मैं नमाजों की पाबंदी करूंगा। जो जो वादा हजरत आपसे कराएंगे आपको सिर्फ जबान से अदा नहीं करना है, बल्कि दिल में सोचना भी है और पुख्तगी के साथ ये अज़्म करना है कि इंशाअल्लाह हम वादे को वफा करेंगे, नमाजों का एहतमाम करेंगे। जो जो वादे हजरत कराएंगे उनको जो है, उनको हजरत जो जो वादे आपसे लेंगे उनको आपको पूरा भी करना है। तो मैं थोड़ी देर के लिए और हाजिर हूँ, उसके बाद इंशाअल्लाह हजरत की गुफ्तगू होगी। हजरत एक बावकार शख्सियत के मालिक हैं। हम अल्हम्दुलिल्लाह मुल्क में जिन शख्सियतों को दिल से हम लोग प्यार करते हैं, उन्हीं नुमाया शख्सियतों में हुजूर सुहेल मिल्लत की भी ज़ात मुबारक है। ये जहाँ भी जाते हैं बिलग्राम शरीफ के बाद में करते हैं, बरेली शरीफ के बाद पहले करते हैं। मसला के आला हजरत के परचम को पूरे मुल्क में लहरा रहे हैं। छोटे छोटे गांवों देहातों से लेकर के कस्बों तक और कस्बों से लेकर के उरूस बिलाद, मुंबई जैसे शहर और मुल्क के बड़े बड़े शहरों में अल्हम्दुलिल्लाह आज मसला के आला हजरत की नुमाया खिदमत हजरत सुहेल मिल्लत अंजाम दे रहे हैं। आपको अगर मैं किसी गलत पीर का पता बताऊं तो क़यामत के दिन मेरी शिकायत कर देना, और अगर सही पीर का पता बता रहा हूं, आप किसी से मुरीद नहीं हैं, तो बिना सोचे समझे आज आप बज़्म क़ादरियत में, बज़्म गौसे आज़म में आए हो। खाली हाथ वापस न जाओ, गुलामी गौसे आज़म का पट्टा अपने गले में डाल करके जाओ। हज़रात गिरामी बाबा से बुलंद दुरूद शरीफ पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व हबीबिना व शफीइना व करीमिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम, सलातु व सलाम अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। तो हज़रात मैं ये कह रहा था कि आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाते हैं, जिसने कुरान का एक हर्फ पढ़ा तो अल्लाह उसके बदले में एक नेकी अता फरमाएगा, और वो एक नेकी 10 नेकियों के बराबर होगी। उसके बाद मेरे नबी फरमाते हैं, मैं ये नहीं कहता कि अलिफ लाम मीम एक हर्फ है, बल्कि अलिफ एक हर्फ है, लाम एक हर्फ है, मीम एक हर्फ है। तो जो सिर्फ अलिफ लाम मीम पढ़ेगा अल्लाह उसके 30 गुनाहों को माफ फरमाएगा और उसे 30 नेकियां अता फरमाएगा। मास्टर साहब थोड़ा सा बोलिए सुभान अल्लाह, फिरोज भाई सुभान अल्लाह बोलिए जरा, है ना। माशाल्लाह, अल्लाह ताला सलामत रखे। तो मास्टर साहब किताब तो आप भी पढ़ाते हैं, मगर ये कारी साहब जो किताब पढ़ाते हैं वो बड़ी अजमत वाली है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। आज हम उसी किताब की बात कर रहे हैं। तो मेरे अजीज साथियों, कुरान की तिलावत का ज़ौक़ पैदा करो, शौक़ पैदा करो। अपने घरों में सुबह शाम कुरान की तिलावत की आदत डालिए। और हज़रात गिरामी, तो जब हम इतना सवाब पाएंगे इतनी तिलावत करने में, तो जो बच्चा दिनों रात 3 साल तक हाफिज कुरान बनता है, अल्लाह अकबर, वो कितनी तिलावत करता होगा, कितनी नेकियां वो करता होगा।
اس لیے آپ لوگ باباؤں کے چکر میں پڑے ہو، کبھی یہ بابا کبھی وہ بابا۔ ان باباؤں نے لوٹ کے رکھا ہے میری قوم کو، جو فالے کھول رہے ہیں اور جھوٹے جھوٹے پیسے وصول کر رہے ہیں، لوگوں کو برگلا رہے ہیں۔ میرا یقین ہے جب بھی پریشانیاں گھیریں، مصیبتیں تمہارے سامنے کھڑی ہو، ان طلباء کرام کو اپنے گھر بلا کر کے دعوت کھلایا کرو، ان سے دعائیں کرایا کرو، انشاءاللہ ان کے قدموں کی وجہ سے مصیبتیں دور ہوں گی، پریشانیاں دور ہوں گی۔ ہم سے تو ماشاءاللہ ہم سے تو کوئی کہتا ہے کہ حضرت یہ پریشانی آ گئی ہے، تو ہم تو یہی کہتے ہیں کہ طالب علموں کی دعوت کر دیجئے، انشاءاللہ ان کے قدموں کی برکتوں سے تمہاری مصیبتیں دور ہوں گی۔ اور ماشاءاللہ جہاں پڑھنے والوں کا بھی کوئی جواب نہیں تو پڑھانے والوں کا بھی کوئی جواب نہیں۔ میرے نبی نے حضرت ابو ہریرہ سے فرمایا تھا، ابو ہریرہ قرآن پڑھتا رہ اور پڑھاتا رہ، کیونکہ اسی حالت میں تیرا انتقال بھی ہو جائے گا تو تیرے مرنے کے بعد فرشتے تیری قبر کا طواف کریں گے، تیری قبر کے چکر لگائیں گے۔ یہ ہے قرآن کریم سکھانے والے کی عظمت۔ اگر میں پوچھوں کہ کیول پور میں کون بڑا آدمی ہے، کون سب سے بہتر آدمی ہے، اس علاقے کا سب سے مہان آدمی کون ہے، تو آپ کہیں گے ارے حضرت صاحب اس کا بڑا بول والا ہے، وہ تو فارچونر سے چلتا ہے صاحب، وہ تو 1 کروڑ کی گاڑی سے چلتا ہے، اس کے پاس تو اتنی دولت ہے۔ اگر میں پوچھوں تو کوئی کہے گا ممبئی کا سیٹ اچھا ہے، کوئی کہے گا کولکتہ کا تاجر اچھا ہے، کوئی کہے گا کہ دہلی کا بزنس مین اچھا ہے۔ آپ یہ کہیں گے میں نے اپنے رسول سے پوچھا، اے میرے رسول اس بھری کائنات میں سب سے بہتر کون ہے، تو میرے نبی کی روح پاک آج بھی امت کو جواب دے گی، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ۔ اے لوگوں، تم میں سے سب سے بہترین انسان وہ ہے جو خود قرآن پڑھے اور دوسروں کو پڑھائے، جو خود قرآن سیکھے اور دوسروں کو سکھائے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلیٰ حضرت، عظمت قرآن کریم، آمد حضور سہیل ملت، ماشاءاللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ قاری آصف صاحب یہاں کتنے دن ہو گئے آپ کو؟ اس سے پہلے کہاں پڑھاتے تھے؟ بھساول سے پہلے گاؤں میں، اس سے پہلے ٹھیک ہے۔ اب جب تک گاڑی سفید ہوگی دیکھتے رہیے گا کتنی جگہ جائیں گے ہم۔ تنخواہ 8,000، تنخواہ 10,000، ایک جگہ چھوٹی پھر مسجد تلاش میں، پھر مدرسہ تلاش رہے ہیں۔ اگر یہ ہماری دکان میں سورہ بقرہ پڑھ دیں تو دکان برکتوں سے بھر جائے۔ بولو، اگر یہ خود اپنی دکان کھول کر کے اس میں پڑھ دیں تو آپ کی دکان کی طرف جانے والا کسٹمر بھی حافظ صاحب کا ہوگا۔ کیا کہنے، مگر یہ دکان نہیں کھولتے، 2 سال کے بعد پھر جگہ بدل رہی ہے، کوئی شکوہ نہیں، پھر مدرسہ دیکھ رہے ہیں، پھر مسجد دیکھ رہے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ جب یہ مدرسے میں پڑھتے تھے اسی وقت بتا دیا گیا تھا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سب سے بہترین انسان وہ ہے جو قرآن کو سیکھے اور دوسروں کو سکھائے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ یہی ہے آرزو تعلیم قرآن عام ہو جائے، ہر ایک پرچم سے اونچا پرچم اسلام۔ سبحان اللہ۔ جنگ احد کے موقع پر جب بہت سارے صحابہ شہید ہوئے تو میرے نبی نے فرمایا قبروں کو کھودا جائے اور ایک ایک قبر میں 2 یا 3 افراد کو دفن کیا جائے اور سامنے اس کو رکھا جائے جو حافظ قرآن ہو۔ زور سے بولو۔ قابل مبارکباد ہے وہ باپ کہ جنہوں نے مصیبتیں برداشت کر کے اپنے بچوں کو حافظ قرآن بنایا۔ میاں کہاں پڑھا رہے لوگ اپنے بچوں کو؟ کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ پینٹ سلنے کے بعد تنخواہ 20,000 ہے، ہوٹل میں رہنے کے بعد تنخواہ 20,000 ہے، پھر بھی اپنے بچوں، اور وہ یہ بھی جانتے ہیں کہ مسجد میں 10-12,000 ہے اور مدرسے میں اس سے بھی کم، کہیں کہیں تھوڑا زیادہ، اور وہ بھی چندہ کر لینا حافظ صاحب تو تنخواہ ملے گی۔ بولو ایسے ہے؟ آپ کا خرچ 50,000 میں بھی پورا نہیں ہوتا، اور ان حفاظ قرآن کا خرچ 10,000 میں ان کے گھر چلنا ہے۔
لیکن ہم سے اچھے کپڑے پہنتے ہیں حافظ صاحب, ہم سے بہتر ڈریس ہوتی ہے قاری صاحب کی, صبر والے ہوتے ہیں. یہ قرآن کی برکتیں ہیں. توجہ چاہوں گا تو قرآن سے رشتہ مضبوط کیجئے, قرآن کو پڑھنے کی عادت ڈالیے, قرآن سے رشتہ مضبوط کیجئے. اور جو حفاظ قرآن یہاں پر تشریف فرما ہے, ایک بات لگے ہاتھ اور کہہ دوں, اور میری ماں بہنیں بھی سنیں گی. یہ بخاری شریف کی حدیث ہے. حضرت ابو دردہ اس حدیث کے راوی ہیں. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر ایک دن میرے نبی اپنے صحابہ سے فرمایا تھا, میرے صحابہ کیا تم رات کو تہائی قرآن نہیں پڑھ سکتے؟ سنیے گا سوال. یہ کوئی قصہ کہانی کی کتاب نہیں ہے, بخاری شریف میں ہے. کیا بات. میرے نبی نے صحابہ سے فرمایا, میرے صحابہ کیا تم رات کو تہائی قرآن نہیں پڑھ سکتے؟ اللہ اکبر. کتنا ہوتا ہے تہائی قرآن؟ 30 پارے ہیں قرآن میں. تہائی قرآن کا مطلب ہو گیا 10 پارے. میں الحمدللہ خود حافظ قرآن ہوں, اور میں ان حفاظ کی موجودگی میں کہہ رہا ہوں کہ اگر ایک پارے کو صحیح سے پڑھا جائے تو 20 منٹ لگ ہی جاتے ہیں. جی جی. کوئی مائی کا لال دنیا میں ایسا نہیں ہے جو 5 منٹ میں ایک پارہ پڑھ دے. تو پھر یہ تراویح میں کھیل کیوں ہو رہا ہے؟ بہت اچھی بات ہے. واہ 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 واہ. کیا ایسا حافظ چاہیے, تراویح پڑھ کے آئیں گے, کہیں گے ارے صاحب پتہ ہی نہیں چلا تراویح کب پوری ہو گئی. ارے بھائی پڑھے گا تب نہ پتہ چلے گا کب تراویح پوری ہوئی ہے. یعلمون تعلمون یعلمون تعلمون, کبھی پہلے پارے میں تشریف فرما ہے, کبھی 23ویں میں چلے گئے ہیں, کبھی قرآن سے باہر چلے گئے. کیا بات ہے. بولو بولو. ہاں, 2 گھنٹے میں 20 پارے پڑھنے والے, 1.5 گھنٹے میں 15 پڑھنے والے لوگ موجود ہیں. جی جی. دعویٰ کرتے ہیں, وہ جھوٹے ہیں وہ اپنے دعوے میں. اب میں دھیرے دھیرے تقریر کر رہا ہوں, آپ کو سمجھ میں آ رہا ہے. اگر میں تیز بولوں گا تو آپ کہیں گے مولانا رہنے دیجئے. اس تقریر سے کیا فائدہ جو سمجھ میں نہ آئے؟ تو اس تلاوت قرآن سے کیا فائدہ جو سمجھ میں نہ آئے؟ بہت اچھی بات. اور یاد رہے, صرف وہی پیسہ حرام نہیں ہے جو سود کا ہو, صرف وہی پیسہ حرام نہیں ہے جو کسی کے ساتھ دھوکے کے ساتھ کمایا ہو, وہ پیسہ بھی حرام ہے جو نذرانوں کے لالچ میں کئی جگہ قرآن کے ساتھ بے حرمتی کی گئی. مجھے لگتا ہے ہندوستان کے مسلمانوں پر جو آفت آ رہی ہے, یہ قرآن کے ساتھ مذاق کرنے کی وجہ سے تو نہیں آ رہی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر فرمایا تھا, اے میرے صحابہ جب قرآن پڑھا کرو تو رویا کرو, آنسو بہایا کرو, آنسو بہایا کرو, اور اگر رونا نہ آتا ہو تو رونے جیسی شکل ہی بنا دیا کرو. حضرت داتا گنج بخش لاہوری سے کسی نے پوچھا تھا کہ حضور اگر قرآن پڑھ کر رونا بھی نہ آتا ہو اور رونے جیسی شکل بھی نہ بنتی ہو تب کیا کریں؟ تو حضرت نے فرمایا تھا ایسے آدمی کو چاہیے کہ اپنی قسمت پہ رویا کرے کہ اتنا سخت دل ہو گیا ہے کہ قرآن سن کر کے بھی رونا نہیں آتا. تو یہ 1.5 گھنٹے میں 10 پارے, 2 گھنٹے میں 15 پارے, اور بجائے آپ لوگ ٹوکنے کے صبح کو کیا کہتے ہیں, ارے صاحب اس سال تو سارے ریکارڈ ٹوٹ گئے. ایسا حافظ ملا ہے کہ پتہ ہی نہیں چلتا تراویح کب پوری ہو گئی. یہ قرآن کے ساتھ مذاق ہوگا, اور وہ بھی قرآن پر ایمان رکھنے والا آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم. بلکہ کہا گیا ہے کہ بہت سارے لوگ وہ ہیں جو قرآن تو پڑھتے ہیں مگر قرآن ان پر لعنت بھیجتا ہے. اس لیے آپ کہا کریں کہ حافظ صاحب آپ 5 پارے نہ پڑھیے, آپ 1.25 یا 1.5 پارہ ہی پڑھیے, مگر ایسا پڑھیے کہ ہمیں لگے کہ قرآن پڑھا جا رہا ہے. بولو صحیح بول رہا ہوں کہ نہیں؟ اور آپ حضرات سے میں گزارش کرتا ہوں صدر محترم صاحب بچوں کو یہ ترغیب دیا کریں کہ صاف تراویح سنائیں. ارے بھائی سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے نا,
عشاء کے وضو سے فجر پڑھتے تھے اور آخری 15 سال تو میرے غوث پاک کے ایسے گزرے تھے کہ دیوار کا سہارا لے کر کے کھڑے ہو جاتے تھے اور رکوع میں تب جاتے تھے جب پورا قرآن کریم تلاوت کر کے ختم کر لیا کرتے تھے. تو لوگ ایک رات میں بھی پورا قرآن پڑھتے ہیں مگر وہ پڑھتے ہیں نا, پڑھتے ہیں. قرآن کے ساتھ یہ دھوکہ نہیں ہونا چاہیے. یعلمون تعلمون یعلمون تعلمون. اور بہت سارے حافظ ایسے ہیں جو عید جیسے ہی ہوئی تراویح پوری عید ہوئی حافظ جی کی داڑھی آدھی, اور جیسے ہی رمضان آنے والا ہے تو 3 مہینے پہلے سے داڑھی بڑھنا شروع. کیونکہ اب تراویح سنانا. ایسے بدعمل حافظ کے پیچھے تراویح نہیں مقبول ہوں گی, یاد رہے. تو میرے ساتھیوں, عزیز ساتھیوں, آپ حافظ صاحب سے کہا کریں کہ صاف صاف پڑھیں اور آرام سے پڑھیں. ہمیں کہیں ایئرپورٹ یا اسٹیشن نہیں جانا ہے, صاف صاف پڑھیں حافظ صاحب. یہ قرآن کے ساتھ کھلا مذاق بند ہونا چاہیے. اچھی تراویح شاندار تلاوت کے اہتمام کے ساتھ ہونا چاہیے. تو حضرات میں خود حافظ قرآن ہوں. ہمارا مدرسہ عزیز العلوم قصبہ نان پارا میں استاذ الحفاظ حضرت قاری محمد نقی خان صاحب ہیں. کئی بچے ان کے شاگرد ہوں گے یہاں پر. میں نے ایک دن ان سے پوچھا کہ بھائیا آپ کتنی دیر میں ایک پارہ پڑھ سکتے ہیں؟ تو کہنے لگے آپ بتاؤ. میں نے کہا کم سے کم 20 منٹ. تو بولے بھائیا ہم نہ پڑھ پائیں 20 منٹ میں, ہم تو 25 منٹ میں ہی پڑھ پائیں گے. تو جو سینکڑوں کو حافظ بنا چکا ہو وہ حافظ قرآن کہہ رہا ہے کہ 25 منٹ سے کم میں نہیں پڑھ پاؤں گا. تو یہ 5 منٹ والا حافظ قرآن کہاں سے پیدا ہو گیا؟ ان حرام خوروں کے ساتھ سختی کی جائے جو قرآن کے ساتھ بے حرمتی کر رہے ہیں. تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. تو حضرات ایک پارے کو 20 سے 25 منٹ لگ ہی جاتے ہیں. تو اگر کوئی 10 پارہ پڑھے گا, تہائی قرآن پڑھے گا, تو مطلب یہ ہو گیا کہ 2.5 سے 3 گھنٹے. اب سوتے وقت نیند کا خمار ہوتا ہے, کوئی اتنی جلدی کیسے تہائی قرآن پڑھ سکتا ہے؟ تو میرے نبی نے فرمایا میرے صحابہ کہ تم لوگ جب رات کو سویا کرو تو تہائی قرآن پڑھ لیا کرو. تو صحابہ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ تہائی قرآن کیسے پڑھ سکتے ہیں؟ تو میرے نبی نے فرمایا جو صرف ایک بار قل هو اللہ شریف پڑھ لے گا اللہ اسے تہائی قرآن کا ثواب عطا فرمائے. سبحان اللہ سبحان اللہ, زندہ باد. اسی حدیث کی روشنی میں ہمارے علماء فرماتے ہیں کہ جس نے 3 بار قل هو اللہ شریف پڑھا اللہ اسے ایک ختم قرآن کی تلاوت کا ثواب عطا فرمائے. سبحان ارے اللہ بھائی بولو سبحان اللہ. سبحان اللہ سبحان اللہ. آپ لوگ جاگ رہے ہیں نا صاحب؟ 3 بار قل هو اللہ شریف میں کتنا ثواب؟ ایک ختم قرآن کی تلاوت کا ثواب. مگر عادت کیا ہے؟ جیسے ہی ابا کا یا اماں کا یا گھر میں کسی کا انتقال ہوا, اپنا تو کچھ پڑھنا ہے نہیں, سیدھے مدرسے پہنچ گئے. حافظ جی قرآن دے دیجئے, کاپی لے کے سیدھے مدرسہ. اب حافظ صاحب بیچارے کیا کریں, چونکہ 500 روپے چندہ دیتا ہے تو پارے تو حق بنتا ہے. ابھی چند سال پہلے کی بات ہے, ایک خاتون ممبئی سے آئیں گی, مجھ سے جب میں بریشے میں پڑھاتا تھا مجھ سے کہنے لگی بیٹا وہ میری بیٹی کے سسر کا انتقال ہو گیا ہے اور ان کے 40واں آنے والا ہے, آپ مجھے کچھ قرآن شریف پڑھوا کر دینا. ہم نے کہا ٹھیک ہے. بڑی محنت سے 12 یا 13 قرآن کریم اکٹھا کیے میں نے. جب ان کا فون آیا تو کہنے لگی ہاں بیٹا کیا دے رہے ہو؟ میں نے کہا خالہ جی 12 یا 13 قرآن میں نے ان کو بتائے تھے. تو کہنے لگے ہائے اللہ, کہنے لگی ہائے اللہ اتنے قرآن میں کیا ہوگا؟ لکھنؤ کے فلاں مولانا نے تو 200 قرآن دیے, آپ کے اسی بہرائچ میں 400 قرآن بھی دیے جاتے ہیں میاں جی. ارے عقل کا بھی استعمال کرو, ایک قرآن پڑھنے میں کتنی محنت لگتی ہے.
یہ 200 قرآن کہاں سے آ گئے؟ نیت میں خلوص ہونا چاہیے. 3 بار قل واللہ شریف بھی اگر پڑھ لیا جائے، ایک قرآن بھی اگر محبت کے ساتھ پڑھ لیا جائے اور میرا رب قبول فرما لے تو نسلوں کی مغفرت کے لیے وہی کافی ہے. اس لیے مدرسوں والوں کو پریشان نہ کیا جائے کہ ہمیں اتنا قرآن دو، اتنا قرآن دو، اتنا قرآن دو. اگر وہ 2 پارے بھی دیں تو محبت کے ساتھ لے جاؤ، اسی کو بخشوا دو. رب نے قبول فرما لیا تو نسلوں کی مغفرت کے لیے کافی ہے. ذرا زور سے بولو سبحان اللہ. یہ 100 روپے کا نوٹ بتا رہا ہے کہ حضرت کس کنڈیشن میں ہے، اور حضرت کی کنڈیشن کو میں حل کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. لوگ مجھے بھی بہت پریشان کرتے ہیں. آپ سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ آپ خود قرآن کی تلاوت کریں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں 3 قرآن جس نے ایک بار سورہ اخلاص پڑھ لیا اللہ اسے 3 قرآن کا ثواب عطا فرمائے گا. سبحان اللہ سبحان اللہ. اور قاری آصف صاحب، قاری ابو الحسن صاحب قبلہ ماشاءاللہ بلگرام شریف سے تشریف لائے ہیں، حضرت کے ساتھ میں رہتے ہیں، حضرت کی خدمت کرتے ہیں ہمارے قاری ابو الحسن صاحب. ان کی بھی توجہ چاہوں گا. اس ہندوستان کی سرزمین پر جتنے حافظ پورے نہیں ہیں، ان سے زیادہ حافظ 10 پارے 5 پارے 15 پارے والے 20 پارے والے ہیں. جو حفظ شروع کیا 5 پارے ہوئے بند کر دیا، 10 پارے ہوئے شیطان نے بہکا دیا، کام پر لگ گئے. ادھورے حافظ کتنے؟ اور جب وہ جیسے ہی حفظ کی تعلیم چھوڑتے ہیں، جو یاد ہوتا ہے اسے بھی بھلا دیتے ہیں. اور وہ سمجھتے ہیں اب ہم اس کا کریں گے کیا؟ بولا ایسے ہے نا، اب ہمیں کوئی امامت تو کرنی نہیں ہے، تراویح تو سنانی نہیں ہے، اور ہمیں کہیں پڑھانا بھی نہیں ہے. ہم تو پونا ممبئی دہلی کولکاتہ میں کام کریں گے، تو ہمیں کیا ضرورت؟ نتیجہ یہ ہوا کہ 10 پارے بھول گئے، 15 پارے بھول گئے، 20 پارے بھول گئے. آؤ حدیث شریف سماعت کرو. اور غالباً یہ مسلم یا بخاری شریف کی حدیث ہے جس کے راوی حضرت سعید بن عبادہ ہیں. وہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس نے قرآن کو پڑھا اور پھر اسے بھول گیا تو قیامت کے دن خدا سے اس حال میں ملاقات کرے گا کہ کوڑھ کی وجہ سے اس کے اعضائے بدنیہ گل گل کر کے سڑ سڑ کر کے گر رہے ہوں گے. کوڑی بنا کر کے اٹھایا جائے گا وہ جو 5 پارے 10 پارے 15 پاروں کا حافظ تھا، 20 پاروں کا حافظ تھا، پھر بھول گیا. سنو بھائی میری بات. اور یہ صرف حافظوں کے ساتھ خاص نہیں ہے. آپ لوگوں میں سے بہت سارے لوگ وہ ہیں جو ناظرہ قرآن کریم پڑھنا جانتے تھے، تھوڑا تھوڑا پڑھنا جانتے تھے، پھر پورا سیکھنے کے بجائے اس کو بھی بھلا گئے. کتنے لوگ ہیں؟ تو وہ لوگ بھی اللہ سے اس حال میں ملاقات کریں گے کہ جزام کی وجہ سے ان کے بدن کے اعضاء گل گل کر کے سڑ سڑ کر کے گر رہے ہوں گے. حفظ قرآن اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے. اور بیٹا پیچھے بیٹھو، اساتذہ کے آگے کبھی نہیں بیٹھتے، بیٹھو. ہاں بیٹھو، آپ لوگ جگہ دے دو، بچوں جگہ دے دو، ماشاءاللہ بیٹھو بیٹھو بیٹھو. اللہ تعالیٰ سلامت رکھے، بہت خوش نصیب ہو سید صاحب قبلہ کے ہاتھوں سے. ہاں انشاءاللہ سنگ بنیاد بھی مدرسے کا حضرت کے ہاتھوں سے ہوگا انشاءاللہ انشاءاللہ تعالیٰ. تو میرے عزیز ساتھیوں میں یہ کہہ رہا تھا کہ جو ناظرہ پڑھنا جانتا ہو میری ماں بہنوں آپ بھی سن لینا، جو کم پڑھی لکھی ہو وہ ناظرے کو صحیح کر لیں، اس کو بھلائیں نہیں، ورنہ اللہ سے اس حال میں ملاقات کریں گے. اور ایک حدیث ہے جس میں آقا کریم، یہ بھی بخاری شریف کی ہے، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تعاہد القرآن، قرآن کے ساتھ اعتنا برتو، قرآن کو برابر پڑھتے رہو. قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے. حضور فرماتے ہیں قرآن جس طرح سے اونٹ اپنی رسی سے نکل کر کے بھاگ جاتا ہے اس سے بھی زیادہ تیزی کے ساتھ قرآن سینوں سے نکل جاتا ہے. اس لیے کوئی یہ نہ سمجھے کہ میں بہت پکا حافظ ہوں، میں نہیں بھولوں گا. تعاہد القرآن، قرآن کے ساتھ اعتنا برتو.
قرآن کو برابر پڑھتے رہو ورنہ بھول جاؤ گے۔ حضرات گرامی، اتنی باتیں کہنے کے بعد اب یہ ہمارے 3 حفاظ قرآن کا تحفہ ان کے حوالے سے کہہ رہا ہوں، اور یہ حدیث مسند امام احمد بن حنبل میں جس کے راوی حضرت معاذ جہنی ہیں۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، من قرأ القرآن وعمل بما فيه البس والداه تاجا يوم القيامة ضوءه احسن من ضوء الشمس في بيوت الدنيا لو كانت